चुका है। आज उस बंदे को शर्म आनी चाहिए जो कहती है मैडम इधर खड़ी हूँ, इधर वीडियो सही आ रही है, इधर ही खड़ी हूँ, टिकटॉक की वीडियो इधर सही आ रही है। और शर्म करो, कुछ हया करो। पूरा लाहौर डूबा हुआ है, तुम लोगों को टिकटॉक की पड़ी है। पैदल तो दूर की बात, लोग गाड़ी में भी सफर नहीं कर पा रहे, इतना पानी है, इतने हादसात हुए, और आपको टिकटॉक की पड़ी हुई है। आप लोगों में कोई शर्म है, कोई हया है? आप लोगों को पता ही है शर्म और हया क्या चीज है? फार्म 47 की पैदावार हो, आप लोगों को क्या पता शर्म हया क्या है? आपके साथ जो टीम है वो भी नाअहल है, आप भी नाअहल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। लाहौर डूब चुका। एक दिन की बारिश ने मरियम नवाज की 100 दिन की कारकर्दगी से पर्दा उठा दिया। जो मरियम नवाज और मरियम नवाज की जो करीबी सहेलियां थी, जिन्होंने 100 दिन की परफॉर्मेंस लगाया रखा था कि मरियम नवाज ने ये कर दिया, मरियम नवाज ने वो कर दिया, लाहौर को पेरिस बना दिया, लाहौर को यूरोप बना दिया। तो आज एक दिन की बारिश ने मरियम नवाज की 100 दिन की कारकर्दगी से पर्दा उठा दिया। आज चारों तरफ लाहौर में पानी पानी था। एक दिन की बारिश ने तमाम सेवरेज सिस्टम को, लाहौर की सेवरेज सिस्टम को नाकाम कर दिया। कोई सेवरेज सिस्टम नहीं था। मरियम नवाज सिर्फ शुएब को ही ढूंढती रह गई। शुएब मिल ही नहीं रहा, हमें भी नहीं मिल रहा, अवाम को भी नहीं मिल रहा, और मरियम नवाज को भी शुएब नहीं मिल रहा, और शुएब को मरियम नवाज नहीं मिल रही। आज मरियम नवाज की कारकर्दगी सबके सामने आ गई। ये मरियम नवाज की कारकर्दगी थी, ये परफॉर्मेंस थी। आज जो 100 दिन की कहते थे कि हमने 100 दिन में लाहौर को और पंजाब को बदल के रख दिया, तो लाहौर पंजाब का दिल है। तो आज लाहौर की ये हालत है। अवाम पैदल नहीं चल सकती, गाड़ियों में नहीं चल सकती, सफर कर सकती, पानी पानी है। और ये भी नहीं कि आपके पाँव या आपके जो टांगे हैं ये डूबी हुई हैं, बल्कि आपका पूरे पूरे आधा आधा जिस्म, आपका आधे से ज्यादा जिस्म आपका पानी में डूबा हुआ है, बारिश के पानी में। यानी सेवरेज का कोई निजाम नहीं, कोई सिस्टम नहीं है। लेकिन मरियम नवाज ने आज फिर एक ड्रामा करने की कोशिश की, और फिर आकर वहां पे खड़ी होगी और टिकटॉक बनाने लगी। और मरियम नवाज के जो साथ एक शख्स था जो मरियम नवाज को कह रहा था कि मैडम इधर नहीं, इधर खड़ी हो, यहाँ पे टिकटॉक सही बनेगी। मैडम इधर ही खड़ी है, ये खुश्क जगह टिकटॉक के लिए बड़ी जबरदस्त है। बाकी उधर पे वो, उधर पे तो बहुत पानी है मैम। आप लोग ऊपर आ जाओ। अवाम परेशान है, मुश्किलात में, पूरा लाहौर डूब चुका है, पानी पानी है चारों तरफ। और मरियम नवाज को सिर्फ एक ही चीज की पड़ी है, टिकटॉक की। मरियम नवाज की जो टीम है सारी टिकटॉक पे के पीछे पड़ी हुई है। यार टिकटॉक से निकलो और कारकर्दगी दिखाओ। आप फार्म 47 के जरिए चले आए हो, वजीर आला बन गई हो, फार्म 47 से बनी हो, जेली वजीर आला बनी हो, लेकिन बन गई हो, जो आपको मौका मिला कम से कम अवाम के लिए कोई काम करो, अवाम की तरक्की के लिए कोई काम करो, अवाम के फलाह के लिए काम करो। ये लेकिन आप लोग आप टिकटॉक से, अपनी शोबाजियों से, अपने ये फरेब से, दुखों से बाजी नहीं आ रहे। आपके वालिद साहब ड्रामेबाज थे, आपके चाचा ड्रामेबाज थे, आपका कजन ड्रामेबाज था, लेकिन आप लोग ये ड्रामेबाजियों से क्यों नहीं निकल रहे? आवाम को परफॉर्मेंस दिखाओ, कारकर्दगी दिखाओ। होना इस तरह चाहिए था कि आप जो 100 दिन की कारकर्दगी के बारे में ढोल बजा रही थी, तो होना ये चाहिए था जिस दिन बारिश हुई तो पानी लाहौर में एक कतरा पानी नहीं खड़ा होना चाहिए था। ऐसा सेवरेज सिस्टम आपको बचाना चाहिए था, लेकिन नहीं। आप गाड़ी पे निकलती हैं और टिकटॉक बनाती हैं। शुएब किधर हो? आज तो ना शुएब था ना आप थी। शुएब को आप नहीं मिल रही थी और आपको शुएब नहीं मिल रहा था। और पूरी सोशल मीडिया पर आपकी ये जो एक कारकर्दगी थी उससे पर्दा उठ गया। एक दिन की बारिश ने आपकी जो कारकर्दगी थी बता दी। आप नाकाम हो चुकी हैं। आप वजीराला, जेली वजीराला थी, और जेली आपके काम थे, जेली आपकी वीडियोस थी, सिर्फ टिकटॉक थी आवाम को बेवकूफ बनाने के लिए। लेकिन आप ये भूल गए हैं कि आवाम को इमरान खान ने शऊर दे दिया है, आवाम में शऊर आ चुका है। आप लोगों की ये ड्रामे बाजियां किसी काम नहीं आने लगी। कुछ खुदा का खौफ करो, अभी भी वक्त है। कोई परफॉर्मेंस, कोई कारकर्दगी दिखाओ। टिकटॉकों से कुछ नहीं होने लगा, अमली तौर पर काम करके दिखाओ। अगर आपको मौका मिला है, चाहे वो बेशक जेली आप वज़ीर आला बनिए, फार्म 47 पे बनिए। आप खुद हारी हुई हैं। फार्म 47 के जरिए आपको MPA बना के वज़ीर आला हम पर मुसल्लत किया, अवाम पर, पंजाब की अवाम पर मुसल्लत किया, ज्यादती की, पंजाब की अवाम के साथ जुल्म किया। लेकिन चलो जिस तरह भी बनी, लेकिन बन तो गई है ना।
ابھی آپ کو چاہیے کم سے کم عوام کو ریلیف دے، عوام کے مسائل حل کریں، عوام کو کوئی کارکردگی دکھائیں، اپنی پرفارمنس دکھائیں تاکہ عوام امپریس ہو، تاکہ اس دفعہ فارم 47 سے بنی ہے تو کل کو کیا پتا آپ کوئی اپنی کارکردگی دکھائیں گی، یہ شو بازیوں سے نکلیں گی، عملی طور پر کام کریں گی تو شاید آپ کو عوام ووٹ دے دے. لیکن جیسے ابھی حالت ہے تو اگلی دفعہ فارم 47 پہ بھی آپ نہیں جیتنے لگے، یہ بھی بتا دوں. میں تو آج بلکہ سوشل میڈیا پہ یہ تھی کہ یار بارش کے جو پانی تھا زمین پہ جیسے گرتا تھا پتہ ہی نہیں چلتا تھا بارش کا پانی کدھر گیا. ایسا زبردست آپ لوگوں نے سیوریج سسٹم بنایا جس 2 دنوں میں، بالکل پانی کا ایک قطرہ نظر نہیں آ رہا تھا، روڈیں صاف، بالکل صاف ستھرا، پانی کا ایک قطرہ نہیں رکا ہوا تھا روڈوں پہ. لاہور بالکل صاف ستھرا، کوئی پانی نہیں، کوئی سسٹم نہیں، بارش کا پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ بارش ہو رہی ہے یا بارش کا پانی آ رہا ہے. آپ کے ساتھ جو ٹیم ہے وہ بھی نااہل ہے، آپ بھی نااہل ہیں. ختم شد. اور کچھ ہی دنوں بعد آپ کی یہ جو جیلی وزیر اعلیٰ والی سیٹ ہے یہ بھی جانے لگی، یہ بھی بتا دوں آپ کو. آخر میں یہی کہوں گا کہ اپنی پرفارمنس دکھائیں، کارکردگی دکھائیں. یہ جیلی اور دھوکے بازی اور ٹک ٹاکر یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی، ٹک ٹاک کی ویڈیوز یہ سب کام نہیں آئیں گی. عوام میں شعور آ چکا ہے. آج اس بندے کو شرم آنی چاہیے جو کہتے ہیں میڈم ادھر کھڑی ہوں، ادھر ویڈیو صحیح آ رہی ہے، ادھر ہی کھڑی ہوں، ٹک ٹاک کی ویڈیو ادھر صحیح آ رہی ہے. اور شرم کرو، کچھ حیا کرو. پورا لاہور ڈوبا ہوا ہے، تم لوگوں کو ٹک ٹاک کی پڑی ہے. پیادل تو دور کی بات، لوگ گاڑی میں بھی سفر نہیں کر پا رہے، اتنا پانی ہے، اتنے حادثات ہوئے اور آپ کو ٹک ٹاک کی پڑی ہوئی ہے. آپ لوگوں میں کوئی شرم ہے، کوئی حیا ہے؟ آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے شرم اور حیا کیا چیز ہے. فارم 47 کی پیداوار ہو، آپ لوگوں کو کیا پتا شرم حیا کیا ہے. چور مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھے ہو، جیلی مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھے ہو، تو شرم حیا تو آپ لوگوں کے پاس سے بھی نہیں گزری. مریم نواز صاحبہ ڈھونڈو شعیب کو، کہاں گیا شعیب؟ کہاں گیا آپ کی وہ ڈرامے بازیاں؟ کہاں گئے وہ جو سوشل میڈیا پہ آپ لوگ نیوز پیپرز میں جو آپ چیخیں مار مار کے کہہ رہی تھی ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک قطرہ بھی پانی لاہور کی سڑکوں پہ نہیں ہونا چاہیے تھا. سیوریج کا بہترین سسٹم لانا چاہیے تھا، لیکن آپ لوگ ناکام ہو گئے ہو. ابھی بھی آپ کو ٹک ٹاک کی پڑی ہوئی ہے. عوام پریشان ہے، مشکل میں، مہنگائی کا طوفان، اس کے علاوہ یہ کوئی بھی ریلیف عوام کو نہیں دے رہے. ایک منتھ کے اندر 17 سے 18 روپے آپ لوگوں نے پیٹرول مہنگا کر کیا اور 6.5 روپے سستا کر کے آپ لوگوں نے کون سی اپنی تیر مار دیا. 17-18 روپے سے زائد آپ لوگوں نے ایک منتھ کے اندر پیٹرول مہنگا کیا، 6.5 روپے سستا کر کے کون سا تیر مارا آپ لوگوں نے. ابھی پھر آپ 10 روپے مہنگا کر کے 2 روپے اگر سستا کرو گے، 3 روپے سستا کرو گے، اس سے کون سی عوام کو ریلیف ملے گی؟ آج عوام پریشان ہے، بجلی کے بل نہیں پے کر سکتی. ایک غریب بندہ جس کی سیلری 15,000-18,000 ہے، دیہڑی دار بندہ، تو وہ 25,000-30,000 بل کہاں سے دے گا؟ وہ اپنے بچوں کو پالے گا یا بلیں دے گا؟ گھروں کے کرائے دے گا، بچوں کی فیس دے گا، بچوں کو کھانے پینے کے لیے لا کے دے گا، یا بجلی کے بل جمع کرائے گا؟ خدا کا خوف کرو، عوام کو ریلیف دو، کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.